फमन अज़लमु, सो कौन बड़ा गुनहगार होगा, मिम्मन कज़्ज़बा, उससे जो झूठ बोले, अलल्लाहि, अल्लाह पर, व कज़्ज़बा, और झुठलाए, बिस्सिद्क़ि, सच को, इज़ जाअहु, जब उसके पास आए, अलैसा, क्या नहीं, फी जहन्नमा, जहन्नुम में, मस्वन, ठिकाना होना चाहिए, लिल काफिरीन, ऐसे नाफरमानों का। वल्लज़ी जाअ, और जो लाया, बिस्सिद्क़ि, सच को, व सद्दक़ा, और जिसने तस्दीक की, बिही, उसकी, उलाइका, यही लोग, हुम, वो हैं, अल मुत्तक़ून, जिन्हें अपने अंजाम की फिक्र है। लहुम, उनके लिए, मा यशाऊना, जो वो चाहेंगे, इंद रब्बिहिम, उनके रब के पास होगा, ज़ालिका जज़ाउ, ये इनाम होगा, अल मुहसिनीन, ऐसा अमल करने वालों का। लियुकफ्फिरल्लाहु, इस तरह दूर कर देगा अल्लाह, अनहुम, उनसे, अस्वा, वो बुराइयां, अल्लज़ी अमिलू, जो उन्होंने की होंगी, व यजज़ियहुम, और अता करेगा उन्हें, अजरहुम, उनका अज्र, बिअहसनिल्लज़ी, ज्यादा बेहतर उससे, कानू, जो थे वो, यामलून, अमल करते। अलैहिस्सल्लाहु, क्या नहीं अल्लाह, बिकाफिन, काफी, अब्दहू, अपने बंदे को, व युखव्विफूनका, और वो डरा रहे हैं आपको, बिल्लज़ीना, उनसे, मिन दूनिही, जो अल्लाह के अलावा हैं, वमन, और जिसे, युज़्लिलिल्लाहु, गुमराही में रहने दे अल्लाह, फमा लहू, तो नहीं उसे, मिन हाद, कोई हिदायत दे सकता। वमन, और जिसे, यहदिल्लाहु, हिदायत दे अल्लाह, फमा लहू, तो नहीं उसे, मिन मुज़िल्लिन, कोई गुमराह कर सकता। अलैहिस्सल्लाहु, क्या नहीं है अल्लाह, बिअज़ीज़िन ज़िंतिक़ाम, जबरदस्त सजा देने वाला। वला इन, और अगर, सअल्तहुम, आप इंसानों से पूछे, मन खलक़ा, किसने पैदा किया, अस्समावाती, आसमानों, वल अर्दा, और जमीन को, लयक़ूलुन्ना, तो जरूर वो जवाब देंगे, अल्लाहु, एक अकेले अल्लाह ने। कुल, आप कहिए, अफ़राइतुम, भला गौर तो करो तुम उन पर, मा तदऊना, जिनसे तुम दुआएं करते हो, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के अलावा, इन अरादनी अल्लाहु, अगर अल्लाह फैसला कर ले मुझे, बिज़ुर्रिन, सजा देने का, हल हुन्ना, क्या ये माबूद, काशिफातु, दूर कर सकते हैं मुझसे, दुर्रिही, उसकी सजा को, औ अरादनी, या फैसला करे अल्लाह मेरे बारे में, बिरहमतिन, रहम करने का, हल हुन्ना, तो क्या ये, मुमसिकातु, रोक सकते हैं मुझसे, रहमतिही, उसकी रहमत को। कुल, आप कहिए, हस्बी अल्लाहु, मुझे अल्लाह काफी है, अलैहि, उसी पर, यतवक्कलु, भरोसा करते हैं, अल मुतवक्किलून, भरोसा करने वाले। कुल, आप कहिए, या कौमी, ए मेरे कौम, इअमलू, तुम अमल करो, अला मकानतिकुम, अपनी जगह, इन्नी, बेशक मैं भी, आमिलुन, अमल कर रहा हूँ, फसौफा, बहुत जल्द, तालमून, तुम्हें मालूम हो जाएगा। मन, के कौन है, यातीही, जिस पर आएगा, अज़ाबुन, अज़ाब, युख़ज़ीही, जो उसे रुसवा कर देगा, व यहिल्लु, और उतरेगा, अलैहि, किस पर, अज़ाबुन मुक़ीम, हमेशा का अज़ाब। इन्ना अंज़लना, बेशक नाजिल की हमने, अलैकल किताबा, आप पर अल किताब, लिन्नासी, इंसानों के लिए, बिलहक़्क़ि, हक से भरपूर, फमन इह्तदा, सो जिसने हिदायत हासिल की, फलिनफ्सिही, उसने अपना भला किया, वमन ज़ल्ला, और जो गुमराही में ही पड़ा रहा, फ़इन्नमा, तो दर हक़ीक़त, यज़िल्लु, उसकी गुमराही का वबाल भी, अलैहा, उसी पर होगा, वमा अंता, और नहीं आप, अलैहिम, उनके, बिवकील, वकील। अल्लाहु यतवफ़ा, अल्लाह कब्जे में लेता है, अल अनफुसा, हवास को, हीना मौतिहा, उसकी मौत के वक्त, वल्लती, और उसके भी जो, लम तमुत, नहीं मरता, फी मनामिहा, अपनी नींद में, फयुमसिकुल्लती, फिर रोक लेता है उसके हवास को, क़ज़ा, फैसला हो गया, अलैहल मौता, जिस पर मौत का, वयुरसिलु, और वापस करता, अल उख़रा, दूसरों के हवास को, इला अजलिन मुसम्मन, मुक़र्ररा वक्त पूरा करने के लिए, इन्न फ़ी ज़ालिका, बेशक इसमें, लआयातिन, ज़रूर निशानियां हैं, लिक़ौमिन, उन लोगों के लिए, यतफ़क्करून, जो गौर व फ़िक्र करते हैं। अम इत्तख़ज़ू, क्या इंसानों ने बनाया, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के अलावा, शुफ़आअ, सिफारिशी। कुल, आप पूछिए, अवलौ कानू, क्या अगर वो हों, ला यमलिकूना, नहीं इख्तियार रखते, शैअन, कुछ भी, वला याक़िलून, और ना अक़ल इस्तेमाल करते हों। कुल, आप कहिए, लिल्लाहि शफ़ाअतु, अल्लाह के पास शफ़ाअत का इख्तियार है, जमीअन, पूरा का पूरा, लहू मुल्कु, उसी की बादशाहत है, अस्समावाती, आसमानों, वल अर्दी, और जमीन पर, सुम्मा, फिर, इलैहि, उसी की तरफ, तुरजऊन, तुम लौटाए जाओगे। व इदा, और जब, ज़ुकिरल्लाहु वहदहु, जिक्र किया जाता अल्लाह के वाहिद यानी अकेला होने का, इश्मअज़्ज़त, कुड़ने लगते, क़ुलूबुल्लज़ीना, दिल उन लोगों के, ला युमिनूना, जो नहीं ईमान रखते, बिलआखिरति, आखिरत पर। व इदा, और जब, ज़ुकिरल्लज़ीना, जिक्र किया जाता दूसरों का, मिन दूनिही, अल्लाह के अलावा, इदा हुम, तब वो, यस्तबशिरून, बड़े खुश हो जाते। कुल, आप दुआ कीजिए, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, फ़ातिर अस्समावाती, पैदा करने वाले आसमानों, वल अर्दी, और जमीन के, आलिमल ग़ैबी, जानकार छुपे, व शहादती, और ज़ाहिर के, अंत तहकुमु, आप ही फैसला करेंगे, बैना, दरमियान, इबादिका, अपने बंदों के, फ़ीमा कानू, उसमें वो हैं, फ़ीही, जिसमें, यख्तलिफून, इख्तिलाफ कर रहे। वलौ अन्ना, और अगरचे हासिल हो जाए, लिल्लज़ीना, उन लोगों को, ज़लमू, जो गुनहगार हैं, मा फ़िल अर्ज़ि, जो कुछ ज़मीन में है, जमीअन, सब का सब, व मिस्लहु, और उतना ही, माहू, उसके साथ, लफ़्तदौ बिही, फिर वो फिदिये में देना चाहें उसे, मिन सूइल अज़ाबी, बुरे अज़ाब के बदले, यौमल क़ियामती, क़यामत के दिन नहीं लिया जाएगा, व बदा, और ज़ाहिर हो जाएगा, लहुम, उन पर, मिन अल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, मालम, जिसको नहीं, यकूनु, वो थे, यहतसिबून, समझते, व बदा, और ज़ाहिर हो जाएंगे, लहुम, उनकी, सय्यआतु, बुराइयां, मा कसबू, जो उन्होंने कमाई होंगे, व हाक़ बिहिम, और घेर लेगा उन्हें वही अज़ाब, मा कानू बिही, जिसको थे वो, यस्तहज़िऊन, मज़ाक में लेते। फ़इदा, और जब, मस्सल इंसाना, पहुंचती है इंसान को, ज़ुर्रुन, कोई तकलीफ, दआना, तो दुआएं करता है हमसे, सुम्मा, फिर, इदा खव्वलनाहु, जब अता करते हैं हम उसे, निअमतन, नेमत, मिन्ना, अपनी तरफ से, क़ाला, तो सोचता है, इन्नमा, दर हकीकत, ऊतीतुहु, मुझे दिया गया ये, अला इल्मिन, मेरे इल्म की वजह से,
بل ہیا سچ تو یہ ہے کہ یہ فتنتن ایک آزمائش ہے ولیکن اکثرہم انسانوں کی اکثریت لا یعلمون نہیں جانتی قد یقیناً قالہا ایسی ہی سوچ رہی الذین ان کی جو من قبلہم ان سے پہلے ہوئے فما اغنا سو نہیں کام آیا عنہم انہیں وہ ما کانوا جو تھے وہ یکسبون کماتے فاصابہم سو پہنچی انہیں سیئات سزائیں ما کسبوا ان کی حرکتوں کی والذین اور جو لوگ ظلموا گنہگار ہیں من ہؤلاء ان لوگوں میں سے سیصیبہم ضرور انہیں بھی پہنچے گی سیئات سزائیں ما کسبوا ان کی حرکتوں کی وما ہم اور نہیں ہے یہ بمعجزین عاجز کر پانے والے وَأَنِيبُوا اور پلٹو إِلَىٰ رَبِّكُمْ اپنے رب کی طرف وَأَسْلِمُوا لَهُ اور فرمانبردار بن جاؤ اس کے من قبل اس سے پہلے ان یأتیکم کہ آ جائے تم پر العذاب عذاب ثم پھر لا تنصرون نہیں تمہاری مدد کی جائے گی واتبعوا اور اتباع کرو احسن انداز میں ما انزل اس کی جو نازل کیا گیا الیکم تمہاری طرف من ربکم تمہارے رب کی طرف سے من قبل اس سے پہلے ان یأتیکم کہ آ جائے تم پر العذاب عذاب بغتتاً اچانک وانتم اور تم لا تشعرون سمجھ بھی نہ پاؤ ان تقولا تو کہنا نہ پڑے نفسن کسی نفس کو یا حسرتا ہائے افسوس علی ما فرطت اس پر جو کوتاہی ہوئی مجھ سے فی جنب اللہ اللہ کے تعلق سے وان کنت اور بے شک میں تھا لمن الساخرین ہنسی کرنے والوں میں او تقولا یا یہ کہنا پڑے لو ان اللہ کاش کہ اللہ نے ہدانی ہدایت دی ہوتی مجھے لکنت تو میں بھی ہوتا من المتقین پرہیزگار لوگوں میں او تقولا یا کہنا پڑے حینا جس وقت تر العذاب وہ دیکھے گا عذاب لو ان کاش کہ لی کرتن میری دوبارہ واپسی ہو جائے فاکونا تو میں بھی ہو جاؤں من المحسنین احسن عمل کرنے والوں میں بھلا کیوں نہیں قد جاءت کا یقیناً آتی تھی تیرے پاس آیاتی میری آیتیں فکذبتا پر تو جھٹلاتا تھا بہا انہیں واستکبرتا اور تکبر کرتا تھا تو وکنتا اور تو تھا من الکافرین نافرمانوں میں ویوم القیامت اور قیامت کے دن ترى آپ دیکھیں گے الذین کذبوا کہ وہ لوگ جنہوں نے جھوٹ بولا ہوگا علی اللہ اللہ پر وجوہہم ان کے چہرے مسودۃ ماند پڑ چکے ہوں گے الیسا کیا نہیں فی جہنم جہنم میں مثون ٹھکانہ للمتکبرین تکبر کرنے والوں کا وینجی اللہ اور نجات دے گا اللہ الذین اتقوا ان لوگوں کو جنہوں نے تقوی والی زندگی گزاری ہوگی بمفازتہم ان کی کامیابی کے سبب لا یمسہم نہیں چھوئے گی انہیں السوء کوئی برائی ولا ہم اور نہ ہی وہ یحزنون غمگین ہوں گے اللہ خالق اللہ خالق ہے کل شیء ہر شے کا وہو اور وہی علی کل شیء ہر شے پر وکیل بھی لہو اسی کے پاس مقالید چابیاں ہیں السماواتی آسمانوں والارض اور زمین کی والذین کفروا اور جن لوگوں نے انکار کیا بآیات اللہ اللہ کی آیتوں کا اولئک یہی لوگ ہم ہی الخاسرون نقصان میں رہیں گے ولقد اور بے شک اوحیا وہی کی جا چکی الیک تیری طرف وإلی الذین اور لوگوں کی طرف من قبلک تجھ سے پہلے بھی لئن کہ اگر اشرکتا تو نے شرک کیا لیحبطن تو ضرور برباد ہو جائیں گے عملک تیرے عمل ولتکونن اور ضرور تو ہو جائے گا من الخاسرین نقصان اٹھانے والوں میں بل اللہ بلکہ اللہ ہی کی فاعبد تو عبادت کرتا رہ وکن اور ہمیشہ رہنا من الشاکرین شکر کرنے والوں میں وما اور نہیں قدر اللہ قدر کی انسانوں نے اللہ کی حق قدری ہی جیسا کہ اس کی قدر کرنی چاہیے والارض جميعا اور پوری زمین قبضتہ اس کے قبضے میں ہوگی یوم القیامت قیامت کے دن والسماوات اور آسمان مطویات لپیٹ دیے جائیں گے بیمینہ اس کے ہاتھوں سبحانہ سبحان ہے وہ وتعالی اور بہت اعلیٰ ہے اما ان سے یشرکون جنہیں انسان شریک بناتے ہیں ونفخ اور پھونکا جائے گا فی الصور سور میں فصعق تو ہوش کھو بیٹھے گا من جو ہوگا فی السماوات آسمانوں میں ومن اور جو ہوگا فی الارض زمین میں الا مگر من جس کے لیے شاء اللہ چاہے اللہ ثم پھر نفخ پھونکا جائے گا فیہ اس میں اخرى دوبارہ فاذا تو تب ہم وہ قیام کھڑے ینظرون دیکھ رہے ہوں گے واشرقت اور چمک اٹھے گی الارض زمین بنور ربها اپنے رب کے نور سے ووضع اور پیش کیے جائیں گے الکتاب اعمال نامے وجیء اور لایا جائے گا بالنبیین نبیوں والشہداء اور گواہوں کو وقضیا پھر فیصلہ کیا جائے گا بینہم مخلوق کے درمیان بالحق کی حق کی بنیاد پر وہم اور ان کا لا یظلمون کچھ بھی نقصان نہیں کیا جائے گا ووفیت اور پورا بدلہ دیا جائے گا کل نفس ہر نفس کو ما عملت اس کے عمل کا وہو اعلم اور اللہ کو خوب معلوم ہے بما یفعلون کہ وہ کیا کرتے رہے وسیقہ اور ہانکا جائے گا الذین کفروا ان لوگوں کو جنہوں نے نافرمانی کی ہوگی الی جہنم جہنم کی طرف زمرن گروہ در گروہ حتی یہاں تک کہ اذا جاؤها جب وہ پہنچیں گے وہاں فتحت کھول دیے جائیں گے ابوابها جہنم کے دروازے وقالا اور پوچھیں گے لہم ان سے خزناتها وہاں کے دربان علم کیا نہیں یاتکم آئے تھے تمہارے پاس رسول رسول منکم تم ہی میں سے یتلونا جو تلاوت کرتے علیکم تم پر آیات ربکم تمہارے رب کی آیتیں وینذرونکم اور خبردار کرتے تمہیں لقاء ملاقات سے یومکم ھذا تمہارے اس دن کی قالوا وہ جواب دیں گے بلا ہاں آئے تھے ولیکن حقت سچ ثابت ہوا کلمۃ العذابی فرمان عذاب کا علی الکافرین نافرمانوں پر قیلا کہا جائے گا ادخلوا داخل ہو جاؤ ابوابا دروازوں سے جہنم میں خالدین ہمیشہ رہو گے فیہا وہاں فبئس کیا ہی برا مثوی ٹھکانہ ہوگا المتکبرین تکبر کرنے والوں کا
वसीक़ अल्लज़ीना, और इज्जत से ले लिया जाएगा, इत्तक़ौ रब्बहुम, उन लोगों को जिन्होंने अपने रब से डर डर कर जिंदगी गुजारी होगी, इलल जन्नति, जन्नत की तरफ, ज़ुमरन, गिरोह दर गिरोह, हत्ता, यहाँ तक के इज़ा जाऊहा, जब वो पहुंचेंगे वहां, वफुतिहत, और खोल दिए जाएंगे अबवाबुहा, जन्नत के दरवाजे, वक़ाल लहुम, तो कहेंगे उनसे, खज़नतुहा, वहां के दरबान, सलामुन अलैकुम, सलाम हो तुम पर, तिबतुम, पाकीज़ा जिंदगी गुजार कर आए तुम, फदखुलूहा, तो दाखिल हो जाओ जन्नत में, खालिदीन, हमेशा के लिए। वक़ालू, तो उनका कौल होगा, अल्हम्दुलिल्लाहि, सारी तारीफ अल्लाह के लिए, अल्लज़ी, जिसने सदक़ना, सच कर दिखाया हमसे, वअदहू, अपना वादा, व औरसना, और वारिस बनाया हमें, अल अर्द, जन्नत की जमीन का, नतबव्वउ, हम क़याम कर सकेंगे, मिनल जन्नति, जन्नत में, हैसु, जहां, नशाउ, हम चाहें, फनिअमा, सो क्या ही बेहतरीन, अजरु, इनाम है, अल आमिलीन, जन्नत के लायक अमल करने वालों का। वतरल मलाइकता, और तुम देखोगे फरिश्तों को, हाफीना, घेरा लगाए होंगे, मिन हौलिल अर्श, अर्श के इर्द गिर्द, युसब्बिहूना, तस्बीह कर रहे होंगे, बिहम्दि रब्बिहिम, अपने रब की हम्द के साथ, वक़ुदिया, और फैसला कर दिया जाएगा, बैनहुम, मखलूक के दरमियान, बिल हक़, हक़ की बुनियाद पर, वक़ीला, और कहा जाएगा, अल्हम्दुलिल्लाहि, सारी तारीफ अल्लाह के लिए, रब्बिल आलमीन, जो रब है सारे जहां का। बिस्मिल्लाहि, अल्लाह की सिफत के साथ, अर्रहमानी, बड़ा मेहरबान, अर्रहीम, बड़ा रहम करने वाला। हामीम, हामीम, तंजीलुल किताबी, नाजिल की जा रही है अल किताब, मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, अल अजीज़िल अलीम, जो जबरदस्त इल्म वाला है, गाफिरी, माफ करने वाला, अज़्ज़म्बी, गुनाहों को, वक़ाबिली, और कबूल करने वाला, अत्तौबी, तौबा को, शदीदिल इक़ाबी, शदीद पकड़ वाला, ज़िद तौली, कुदरत वाला, ला इलाहा, नहीं कोई माबूद इल्ला, मगर हुआ, सिर्फ वही, इलैहि, उसी की तरफ, अल मसीर, लौट कर जाना है। मा युजादिलु, नहीं बहस करते, फी आयातिल्लाहि, अल्लाह की आयतों के बारे में, इल्ला, मगर, अल्लज़ीना कफरू, वही लोग जिन्हें मानना नहीं, फला, तो ना, या गुरूर का, धोखे में डाले तुझे, तक़ल्लुबुहुम, उनकी भागदौड़, फिल बिलाद, शहरों में, कज़्ज़बत, झुटलाया, क़ब्लहुम, इनसे पहले, कौम नूहिन, कौम नूह ने, वल अहज़ाबु, और गिरोहों ने, मिन बअदिहिम, उनके बाद, वहम्मत, और हिम्मत की, कुल्लु उम्मतिन, हर उम्मत ने, बिरसूलिहिम, अपने रसूल के साथ, लियअख़ुज़ूहु, कि वो रोक दे उसकी दावत को, वजहदलु, और बहस की उन्होंने, बिलबातिली, बातिल के साथ, लियुदहिज़ू, ताकि मिटा दे, बिहिल हक़्क़, उसके जरिए हक़ को, फ़अख़ज़्तुहुम, तो मैंने पकड़ की उनकी, फ़कैफ़ काना, तो कैसी रही, इक़ाब, मेरी पकड़। वकज़ालिका, और इस तरह, हक़्क़त, हक़ साबित हुई, कलिमतु, बात, रब्बिका, तेरे रब की, अलल्लज़ीना कफ़रू, उन लोगों पर जिन्होंने नाफरमानी की, अन्नहुम, के वो, अस्हाबुन नार, जहन्नम में जाने वाले होंगे, अल्लज़ीना, वो जो, यहमिलून अल अर्शा, उठाए हुए हैं अर्श को, वमन हौलहु, और जो उसके इर्द गिर्द हैं, युसब्बिहूना, वो तस्बीह करते हैं, बिहम्दि रब्बिहिम, अपने रब की हम्द के साथ, वयुमिनूना, और ईमान रखते हैं, बिही, उस पर, वयस्तग़फिरूना, और मग़फ़िरत मांगते हैं, लिल्लज़ीना आमनू, उन लोगों के लिए जो ईमान लाए, रब्बना, ऐ हमारे रब, वसिअता, घेरे हुए हैं आप, कुल्ल शैइन, हर शय को, रहमतन व इल्मन, अपनी रहमत और इल्म में, फ़ग़फ़िर, सो मग़फ़िरत कर दीजिए, लिल्लज़ीना, उन लोगों की, ताबू, जिन्होंने तौबा की, वत्तबऊ, और इत्तिबा की, सबीला का, आपके रास्ते की, वक़ीहिम, और बचा लीजिए उन्हें, अज़ाबल जहीम, जहन्नम के अज़ाब से। रब्बना, ऐ हमारे रब, व अदखिलहुम, और दाखिल कीजिए उन्हें, जन्नाति अदनी, सदाबहार जन्नतों में, अल्लती वअदतहुम, जिसका वादा किया आपने उनसे, वमन, और जो, सलहा, नेक रहा, मिन आबाइहिम, उनके बाप दादा में, व अज़वाजिहिम, और उनके जोड़ों में, व ज़ुर्रियातिहिम, और उनकी औलाद में, इन्नका, बेशक आप, अंत ही हैं, अल अज़ीज़ुल हकीम, जबरदस्त हिकमत वाले। वक़ीहिम, और बचा लीजिए उन्हें, अस्सय्यिआति, सजाओं से, वमन, और जिसे, तक़ी, आप बचा लें, अस्सय्यिआति, सजाओं से, यौमइज़िन, उस दिन, फ़क़द, तो यक़ीनन, रहिमतहु, आपने उस पर रहम किया, वज़ालिका हुआ, और यही है वो, अल फ़ौज़ुल अज़ीम, अज़ीम शान कामयाबी। इन्नल्लज़ीना, बेशक जिन लोगों ने, कफ़रू, इनकार किया, युनादौना, उन्हें आवाज़ दी जाएगी, लमक़तुल्लाहि, कि अल्लाह की नाराज़गी, अकबरू, ज़्यादा बड़ी थे, मिन मक़तिकुम अनफुसकुम, तुम्हारी अपनी नाराज़गी से, इज़ तुदअऊना, जब तुम्हें दावत दी जाती थी, इलल ईमानी, ईमान की, फ़तकफ़ुरून, तो तुम इनकार करते थे। क़ालू, वो कहेंगे, रब्बना, ऐ हमारे रब, अमत्तना, बेजान हालत में रखा आपने हमें, इस्नतैनि, 2 बार, व अहयैतना, और जिंदगी दी आपने हमें, इस्नतैनि, 2 बार, फ़अतरफ़ना, तो एतराफ़ करते हैं हम, बिज़ुनूबिना, अपने गुनाहों का, फ़हल, तो क्या, इला ख़ुरूजिन, वापसी का, मिन सबील, कोई रास्ता है। ज़ालिकुम बिअन्नहु, कहा जाएगा ये तुम्हारे साथ इसलिए हुआ, इज़ा दुइयल्लाहु, कि जब दावत दी जाती अल्लाह की, वहदहु, वहदानियत की, कफ़रतुम, तो तुम नाफरमानी करते, व इन, और अगर, युशरक बिही, शिर्क किया जाए अल्लाह के साथ, तुमिनू, तो तुम मान लेते, फल हुक्मु लिल्लाहि, सो फैसले तो अल्लाह ही करने वाला है, अल अलीयुल कबीर, जो आला शान और बड़ाई वाला है। हुवल्लज़ी, वो अल्लाह ही है, युरीकुम, जो दिखाता है तुम्हें, आयातिही, अपनी निशानियां, व युनज़्ज़िलु, और नाजिल करता है, लकुम, तुम्हारे लिए, मिनस समाई, आसमान की बुलंदी से, रिज़्क़न, रिज़्क़, वमा यतज़क्करु, और नहीं सुधरते, इल्ला, मगर, मन युनीब, वही जो रुजू होते हैं। फदउल्लाह, सो दुआ करते रहो अल्लाह से, मुखलिसीना, खालिस करते हुए, लहुद्दीना, उसी के लिए दीन को, वलौ करिहा, चाहे ना पसंद हो, अल काफिरून, नाफरमानों को। रफ़ीउद दरजाती, ऊंचे दरजात वाला, ज़ुल अर्शी, अर्श वाला, युल्क़ी, उतारता है, अर्रूह, वही को, मिन अम्रिही, अपनी मर्जी से, अला, जिस पर, मन यशाउ, वो चाहता है, मिन इबादिही, अपने बंदों में से, लियुनज़िरा, ताकि वो खबरदार कर दे, यौम तलाक़, मुलाकात वाले दिन से, यौमा, जिस दिन, हम, उन्हें, बारिज़ूना, अल्लाह के सामने हाजिर होना पड़ेगा, ला यख़फ़ा, नहीं छुप सकेगी, अलल्लाहि, अल्लाह से, मिनहुम, उनकी, शैउन, कोई शै,
लिमन अल मुल्क, पूछा जाएगा किसकी बादशाहत है, अल यौमा आज, लिल्लाहि कहा जाएगा अल्लाह ही की, अल वाहिदुल क़हार जो एक अकेला जबरदस्त है, अल यौमा आज तुजज़ा बदला दिया जाएगा, कुल्लु नफ्सिन हर नफ्स को बिमा कसबत उसकी कमाई का, ला ज़ुल्मा नहीं नुकसान किया जाएगा किसी का, अल यौमा आज, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, सरीउल हिसाब बहुत तेज है हिसाब चुकाने में, व अंज़िरहुम और खबरदार कर दीजिए इंसानों को, यौमल आज़िफती करीब आने के दिन से, इज़िल क़ुलूब जब दिल लदल हनाजिरी हलक तक आ जाएंगे, काज़िमीना मारे गम के, मालिल ज़ालिमीना नहीं होगा गुनहगारों के लिए, मिन हमीमिन कोई दोस्त, वला शफ़ीअन और ना शफ़ाअत करने वाला, युता जिसकी बात मानी जाए, यालमु अल्लाह जानता है, ख़ाइनतल अयुनी आंखों की खयानत यानी चोरी को, वमा तुख़फ़ी और उसे भी जो छुपा होता है, अस्सुदूर दिलो दिमाग में, वल्लाहु और अल्लाह यक़दी फैसला करेगा, बिल हक़ हक़ की बुनियाद पर, वल्लदीना और जिन जिन से यदऊना इंसान दुआएं करते हैं, मिन दूनिही अल्लाह के अलावा, ला यक़दूना नहीं वो फैसले का इख्तियार रखते, बिशैइन कुछ भी, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह हुवा ही अस्समीउल बसीर सब कुछ सुनता देखता है, अवलम क्या नहीं यसीरू सैर करते इंसान फिल अर्ज़ी जमीन में, फयंजुरू फिर देखते, कैफ़ काना कैसा हुआ, आक़िबतु अंजाम, अल्लज़ीना उन लोगों का, कानू जो थे, मिन क़ब्लिहिम इनसे पहले, कानू हम वो थे, अशद्दा ज्यादा मजबूत, मिनहुम इनसे, क़ुव्वतन क़ुव्वत में, व आसारन और आसार छोड़ गए, फिल अर्ज़ी जमीन में, फ़अख़ज़हुमुल्लाहु फिर पकड़ की उनकी अल्लाह ने, बिज़ुनूबिहिम उनके गुनाहों पर, वमा काना और नहीं हुआ, लहुम उन्हें, मिनल्लाहि अल्लाह से, मिन वाक़ कोई बचाने वाला, ज़ालिका बिअन्नहुम उनके साथ ये इसलिए हुआ, कानत तअतीहिम क्या आए थे उनके पास, रुसुलुहुम उनके रसूल, बिलबय्यिनाति वाज़ेह बयानात के साथ, फ़कफ़रू पर उन्होंने इनकार किया, फ़अख़ज़हुमुल्लाहु तो पकड़ की उनकी अल्लाह ने, इन्नहु बेशक वो है, क़विय्युन क़ुव्वत वाला, शदीदुल इक़ाब शदीद पकड़ वाला, वलक़द और बेशक अरसलना मूसा हमने रसूल बनाकर भेजा मूसा को, बिआयातिना अपनी निशानियों के साथ, व सुल्तानिम मुबीन और खुली दलील के साथ, इला फ़िरऔना तरफ फ़िरऔन व हामाना हामान व क़ारूना और क़ारून के, फ़क़ालू तो कहा उन्होंने, साहिरुन जादूगर है, कज़्ज़ाब झूठा, फलम्मा फिर जब जाअहुम आया उनके पास, बिल हक़्क़ि हक़ मिन इंदिना हमारे पास है, क़ालू उन्होंने फरमान जारी किया, उक़्तुलू क़त्ल करो, अबनाअ बेटों को, अल्लज़ीना आमनू उनके जो ईमान रखते हैं, मअहू मूसा पर, वस्तहयू और जिंदा छोड़ो, निसाअहुम उनकी बेटियों को, वमा और नहीं होती, कैदुल काफिरीना साजिश नाफरमानों की, इल्ला मगर, फी ज़लाल नाकाम ही, वक़ाल फ़िरऔन और कहा फ़िरऔन ने, ज़रूनी ये मामला मुझ पर छोड़ दो, अक़तुल मूसा मैं कत्ल कर देता हूँ मूसा को, वलयदउ और उसे चाहिए कि वो बुला ले, रब्बहू अपने रब को, इन्नी अख़ाफ़ु बेशक मुझे ये डर है, अन युबद्दिला कि वो बदल देगा, दीनकुम तुम्हारे दीन को, औ या अन युज़हिरा वो फैला देगा, फिल अर्ज़ि जमीन में, अल फसाद फसाद, वक़ाल मूसा तो दुआ की मूसा ने, इन्नी उज़्तु बेशक मैं पनाह में आता हूँ, बिरब्बी अपने रब की, व रब्बिकुम जो कि रब है तुम्हारा भी, मिन कुल्लि मुतकब्बिरिन हर तकब्बुर करने वाले से, ला युमिनु जो नहीं ईमान रखता, बियौमिल हिसाब हिसाब के दिन पर, वक़ाला और कहा, रजुलुम मुमिनुन एक मोमिन मर्द ने, मिन आलि फ़िरऔना आले फ़िरऔन में से, यक्तुमु जो छुपाए हुए था, ईमानहु अपने ईमान को, अतक़तुलूना क्या तुम कत्ल करना चाहते हो, रजुलन एक आदमी को, अन यक़ूला सिर्फ इस पर कि वो कहता है, रब्बी अल्लाहु मेरा रब अल्लाह है, वक़द जाअकुम और बेशक लाया वो तुम्हारे पास, बिलबय्यिनाति वाज़ेह बयानात, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, व इन यकू और अगर वो हो, काज़िबन झूठा, व अलैहि तो उस पर वबाल होगा, कज़िबुहु उसके झूठ का, व इन यकू और अगर वो हो, सादिक़न सच्चा, युसिबुकुम तो पहुंचेगी तुम्हें, बअदुल्लज़ी बाज़ वो सज़ा, यईदुकुम जिससे वो तुम्हें खबरदार कर रहा है, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, ला यहदी नहीं हिदायत दिया करता, मन हुआ उसे जो हो, मुसरिफुन हद से बढ़ने वाला, कज़्ज़ाब झूठा, या कौमी ऐ मेरे कौम, लकुमुल मुल्कु तुम्हारी बादशाहत है, अल यौमा आज, ज़ाहिरीना ज़ाहिरी तौर पर फैली हुई, फिल अर्ज़ि जमीन में, फमन फिर कौन, यंसुरुना मदद करके बचा सकेगा हमें, मिन बअसिल्लाहि अल्लाह की सजा से, इन जाअना अगर आ जाए हम पर, क़ाल फ़िरऔन ने कहा, मा उरीकुम नहीं मैं राय दे रहा तुम्हें, इल्ला मगर वही, मा अरा जो मुझे सूझ रही है, वमा अहदीकुम और नहीं मैं रहनुमाई कर रहा तुम्हारी, इल्ला मगर, सबील रशाद भलाई वाले रास्ते की तरफ, वक़ाला और कहा, अल्लज़ी आमना उसने जो ईमान लाया था, या कौमी ऐ मेरे कौम, इन्नी अख़ाफ़ु बेशक मुझे अंदेशा है, अलैकुम तुम्हारे बारे में, मिस्ल यौमी उस अज़ाब वाले दिन की तरह, अल अहज़ाब जो गिरोहों पर आए थे, मिस्ल दअबी जैसा कि हाल बना, कौमी नूह का, व आदिन और आद, व समूदा और समूद का, वल्लज़ीना और लोगों का, मिन बअदिहिम उनके बाद के, वमल्लाहु और अल्लाह कभी नहीं, युरीदु चाहता, ज़ुल्मन नुकसान, लिल इबाद अपने बंदों का, वया कौमी और मेरे कौम, इन्नी अख़ाफ़ु बेशक मुझे अंदेशा है, अलैकुम तुम्हारे बारे में, यौमत तनाद चीखो पुकार वाले दिन के ताल्लुक से, यौमा जिस दिन, तुवल्लूना मुदबिरीना तुम पीठ फेर कर भागना चाहोगे, मालकुम नहीं होगा तुम्हें, मिन अल्लाहि अल्लाह से, मिन आसिमिन कोई बचाने वाला, वमन और जिसे युज़लिलिल्लाहु गुमराही में रहने दे अल्लाह, फमा लहु तो नहीं उसे, मिन हाद कोई हिदायत देने वाला, वलक़द और बेशक जाअकुम यूसुफ़ु आए तुम्हारे पास यूसुफ, मिन क़ब्लु इससे पहले, बिलबय्यिनाति वाज़ेह बयानात के साथ, फमा ज़िल्तुम पर हमेशा रहे तुम, फी शक्किन शक में, मिम्मा उसके ताल्लुक से, जाअकुम बिही जो लाए तुम्हारे पास वो, हत्ता यहाँ तक के, इज़ा हलका जब उनकी वफात हुई, कुल तुमने कहा, लन हरगिज़ नहीं, यबअसल्लाहु मुक़र्रर करेगा अल्लाह,
من بعده اس کے بعد رسولا کسی رسول کو کذالک اسی طرح یضل اللہ گمراہی میں رہنے دیتا اللہ من ہوا اسے جو ہو مسرفون حد سے بڑھنے والا مرتاب شک کرنے والا الذین وہ لوگ یجادلون جو بحث و مباحثہ کرتے ہیں فی آیات اللہ اللہ کی آیتوں میں بغیر سلطان بغیر کسی دلیل کے اتاہم جو آئی ہو ان کے پاس کبورا مقتن بڑی ناراضی کی بات ہے عند اللہ اللہ کے نزدیک وعند الذین آمنوا اور نزدیک ان لوگوں کے جو ایمان لائے کذالک اسی طرح یطبع اللہ مہر لگے رہنے دیتا ہے اللہ علی کل قلب ہر اس کے دل پر متکبر جو تکبر کرنے والا جبار سرکشی کرنے والا ہو وقال فرعون اور کہا فرعون نے یا حامان اے حامان ابن لی بنا میرے لیے صرحن ایک اونچی عمارت لعلی ابلغ تاکہ میں پا سکوں الاسباب راستوں کو اسباب السماواتی راستے آسمان تک پہنچنے کے فاطلع پھر میں جھانک کر دیکھوں الی الہ موسیٰ موسیٰ کے معبود کو وانی لاظنہ اور بے شک مجھے یہ یقین ہے کہ وہ کاذبا جھوٹا ہے وکذالک اور اس طرح زینا سجا دیے گئے لفرعون فرعون کے لیے سوء عملہ اس کے برے عمل وصد اور اسے روک دیا گیا عن السبیل صحیح راستہ پانے سے وما اور نہیں کید فرعون تدبیر فرعون کی الا مگر فی تباب برباد ہونے والی وقال اور کہا الذی آمن اس نے جو ایمان لایا تھا یا قومی اے میرے قوم اتبعونی میرا ساتھ دو اہدکم میں رہنمائی کروں گا تمہاری سبیل الرشاد بھلائی والے راستے کی طرف یا قومی اے میرے قوم انما در حقیقت هذه الحیات الدنیا یہ دنیا کی زندگی متاع حقیر سا فائدہ ہے وان الاخرۃ اور بے شک آخرت ہی ہے دار القرار قرار والا گھر من عمل جو عمل کرے سیئاتن برا فلا تو نہیں یجزا اسے سزا دی جائے گی الا مگر مثلها اتنی ہی ومن عمل اور جو عمل کرے صالحا نیک من ذکر چاہے مرد ہو او انثى یا عورت وہ ہو مؤمن ایماندار فاولئک تو یہی لوگ یدخلون داخل ہوں گے الجنت جنت میں یرزقون انہیں رزق دیا جائے گا فیہا وہاں بغیر حساب بے حساب ویا قومی اور اے میرے قوم مالی کیا وجہ ہے کہ میں ادعوکم میں بلا رہا ہوں تمہیں الی النجات نجات کی طرف وتدعوننی اور تم بلا رہے ہو مجھے الی النار جہنم کی آگ کی طرف تدعوننی تم بلا رہے ہو مجھے لیکفر کہ میں بھی نافرمانی کروں باللہ اللہ کی واشرک اور میں شریک کروں بھی اس کے ساتھ ما اسے لیس لی نہیں مجھے بھی علم جس کا علم وانا اور میں ادعوکم میں بلا رہا ہوں تمہیں الی العزیز الغفار زبردست مغفرت کرنے والے رب کی طرف لا جرم نہیں شک انما تدعوننی کہ تم مجھے بلا رہے ہو الیہ جس کی طرف لیسا نہیں لہو دعوت اس طرح بلانے کی ضرورت فی دنیا میں ولا اور نہ فی الآخرت آخرت میں وانا اور بے شک مردنا ہمیں لوٹنا ہے الی اللہ اللہ کی طرف وانا اور بے شک المسرفین حد سے بڑھنے والے ہم وہی اصحاب النار جہنم میں جانے والے ہیں فستذکرون سو ضرور تم یاد کرو گے ما اقول جو میں کہہ رہا ہوں لکم تم سے وافوض اور میں سونپتا ہوں امری اپنا معاملہ الی اللہ اللہ کو ان اللہ بے شک اللہ بصیر دیکھ رہا ہے بالعباد اپنے بندوں کو وقاہ اللہ سو بچا لیا اس مرد مومن کو اللہ نے سیئاتی بری سازشوں سے ما مکروا جو انہوں نے رچی تھی وحاق اور گھیر لیا بآل فرعون آل فرعون کو سوء العذاب برے عذاب نے النار جہنم کی آگ یعرضون علیہا جس پر پیشی لگنے سے انہیں غدوا وعشیا صبح و شام خبردار کیا گیا ویوما اور جس دن تقوم الساعۃ قائم ہوگی قیامت کی گھڑی ادخلوا کہا جائے گا داخل کرو آل فرعون کو اشد العذاب شدید عذاب میں وَإِذْ اور جب یتحاجون وہ جھگڑ رہے ہوں گے فی النار جہنم کی آگ میں فیقولوا تو کہیں گے الضعفاء کمزور بنا کر رکھے گئے لوگ للذین ان لوگوں سے استکبروا جو بڑے بنتے تھے انا کنا بے شک ہم تو تھے لکم تمہارے تبعا پیچھے چلنے والے فہل انتم تو کیا تم مغنون کم کرا سکتے ہو انا ہم سے نصیبا کچھ حصہ من النار جہنم کی آگ کا قال الذین کہیں گے وہ استکبروا جو بڑے بنتے تھے انا کل بے شک ہم سب کے سب فیہا یہیں پر ہیں ان اللہ بے شک اللہ نے قد حکم یقیناً فیصلہ کر دیا ہے بین العباد اپنے بندوں کے درمیان وقال الذین اور کہیں گے وہ جو فی النار جہنم کی آگ میں ہوں گے لخزنۃ جہنم کے درباروں سے ادعوا دعا کرو ربکم اپنے رب سے یخفف کہ وہ کم کر دے عنا ہم سے یوم من العذاب ایک دن کی سزا قالوا جہنم کے درباروں سے پوچھیں گے اولم تکو کیا نہیں تھے تأتیکم آئے تمہارے پاس رسلکم تمہارے رسول بالبینات واضح بیانات کے ساتھ قالوا بلا جہنم والے جواب دیں گے ہاں آئے تھے قالوا دربان کہیں گے فدعوا تو تم ہی دعا کر لو وما دعاء اور نہیں دعا الکافرین نافرمانوں کی الا مگر فی ضلال بیکار انا بے شک ہم لننصر ضرور ہم مدد کریں گے رسولنا اپنے رسولوں کی والذین آمنوا اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں بھی ویوما اور اس دن بھی یقوم الاشہاد جب قائم ہوں گی گواہیاں یوما اس دن لا ينفع نہیں نفع دے گی الظالمین گنہگاروں کو معذرتهم ان کی معذرت ولہم اللعنت اور ان پر لعنت ہوگی ولہم اور ان کے لیے سوء الدار برا گھر ہوگا وَلَقَدْ اور بے شک آتَيْنَا موسیٰ دی ہم نے موسیٰ کو الہدا ہدایت وَأَوْرَثْنَا اور وارث بنایا ہم نے بنی اسرائیل کو الکتاب کا ہدن ہدایت وذکر اور نصیحت ہے لِأُولِي الْأَلْبَابِ بات کی گہرائی سمجھنے والوں کے لیے فَاصْبِرْ سو صبر کرتے رہیے ان بے شک وعد اللہ کا وعدہ حق اپنے وقت پر حق ہو کر رہے گا وَاسْتَغْفِرْ اور مغفرت مانگتے رہیے لِذَنبِكَ اپنی کوتاہیوں پر
वसब्बिह और तस्बीह करते रहिए बिहम्दि रब्बिका अपने रब की हम्द के साथ बिलअशिय्यि शाम वल इबकार और सुबह। इन्नल्लज़ीना बेशक जो लोग युजादिलूना बहस व मुबाहिसा करते हैं फी आयातिल्लाहि अल्लाह की आयतों में बगैर सुल्तानिन बगैर किसी दलील के अताहुम के आई हो उनके पास इन नहीं फी सुदूरिहिम उनके जहनों में इल्ला मगर किब्रुन बड़कपन मा हुम नहीं वो बिबालिग़िहि पहुंच सकते जिस तक फस्तईद बिल्लाहि सो पनाह में आ जाइए अल्लाह के इन्नहु बेशक वो हुआ ही अस्समीउल बसीर सब कुछ सुनता देखता है। लखल्क़ु यकीनन पैदाइश अस्समावाति आसमानों वल अर्ज़ि और ज़मीन के अकबरु ज़्यादा बड़ा मामला है मिन खल्क़िन नासी इंसानों की पैदाइश से वलाकिन्ना वलेकिन अक्सर अन्नासी अक्सर इंसान ला यालमून नहीं जानते। वमा यस्तवी और नहीं बराबर हो सकते अल अमा अंधे वल बसीरु और बसीरत वाले वल्लज़ीना आमनु और जो लोग ईमान लाए व आमिलु सॉलिहाती और नेक अमल करते रहे वलल मुसीउ और ना गुनहगार कलीलन थोड़े हैं मा ततज़क्करून तुम में जो सुधरते हैं। इन्न साअता बेशक क़यामत की घड़ी लआतियतुन जरूर आकर रहेगी ला रैबा नहीं शक फीहा उसमें वलाकिन्ना वलेकिन अक्सर अन्नासी अक्सर लोग ला युमिनून नहीं मानते। वक़ाला और कहा रब्बुकुम तुम्हारे रब ने उदऊनी दुआ करो मुझसे अस्तजिब मैं जवाब दूंगा लकुम तुम्हारी दुआओं का। इन्नल्लज़ीना बेशक जो लोग यस्तकबिरूना तकब्बुर करते हुए अन इबादती मेरी बंदगी से हटते हैं सयदखुलूना जरूर वो दाखिल होंगे जहन्नमा जहन्नुम में दाखिरीन ज़लील ख्वार होकर। अल्लाहुल्लज़ी वो अल्लाह ही है जअला जिसने बनाया लकुम तुम्हारे लिए अल्लैला रात को लितस्कुनु इस तरह के तुम सुकून हासिल कर सको फीही उसमें वन्नहारा और दिन को मुबसिरन रोशन। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह लज़ू फ़ज़लिन जरूर फजल करने वाला है अलन्नासी इंसानों पर वलाकिन्न वलेकिन अक्सर अन्नासी अक्सर इंसान ला यशकुरून नहीं शुक्र अदा करते। ज़ालिकुमुल्लाहु ये है अल्लाह रब्बुकुम तुम्हारा रब खालिक़ु पैदा करने वाला कुल्ली शै हर शय का ला इलाहा नहीं कोई माबूद इल्ला हुआ मगर सिर्फ वो फ़अन्ना सो कहाँ तुफ़कून तुम बहकाए जा रहे हो। कज़ालिका इसी तरह युफ़कु बहकाए गए अल्लज़ीना वो लोग कानू जो थे बिआयातिल्लाहि अल्लाह की आयतों का यजहदून जानबूझ कर इनकार करते। अल्लाहुल्लज़ी वो अल्लाह ही है जअला जिसने बनाया लकुम तुम्हारे लिए अल अर्ज़ जमीन को क़रारन क़रार वाली वस्समाअ और आसमान को बिनाअन छत वसव्वरकुम और शक्लो सूरत दी तुम्हें फ़अहसना सो क्या ही बेहतरीन सुवरकुम शक्लो सूरत दी उसने तुम्हें वरज़क़कुम और रिज़्क़ दिया उसने तुम्हें मिनत तय्यिबाति पाकीज़ा चीज़ों से। ज़ालिकुमुल्लाहु ये है अल्लाह रब्बुकुम तुम्हारा रब फ़तबारकल्लाहु बहुत बरकत वाला है अल्लाह रब्बुल आलमीन रब सारे जहां का। वल हय्यु वो आप अपनी हयात पर कायम है ला इलाहा नहीं कोई माबूद इल्ला हुआ मगर वही फदऊहु सो दुआ करो उसी से मुखलिसीना खालिस करते हुए लहुद्दीना उसके लिए दीन को अल्हम्दुलिल्लाह सारी तारीफ अल्लाह के लिए रब्बिल आलमीन जो रब है सारे जहां का। कुल आप कहिए इन्नी नुहीतु बेशक मुझे रोका गया है अन अअबुदा कि मैं बंदगी करूं अल्लज़ीना उनकी जिनसे तदऊना तुम दुआएं करते हो मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के अलावा लम्मा जबकि जाअनिया आ चुके मेरे पास अल बय्यिनातु वाज़ेह बयानात मिर रब्बी मेरे रब के व उमिरतु और मुझे ये हुक्म दिया गया है अन उस्लिमा कि मैं खुद को फरमाबरदारी में सौंप दूं लिरब्बिल आलमीन सारे जहां के रब की। वल्लज़ी वो अल्लाह ही है जिसने खलक़कुम तुम्हारी पैदाइश की शुरुआत की मिन तुराबिन मिट्टी से सुम्मा फिर मिन नुतफ़तिन हक़ीर माए वाली हालत सुम्मा फिर मिन अलक़तिन खून का लोथड़ा सुम्मा फिर युख़रिजुकुम वो निकालता है तुम्हें तिफ़लन बच्चे की शक्ल में सुम्मा फिर लितबलुगु इस तरह तुम पहुंचते हो अशुद्दकुम अपनी जवानी को सुम्मा फिर लितकूनु इस तरह तुम हो जाते हो शुयूखन बूढ़े व मिनकुम और तुम में से मन युतवफ़ा कोई वफ़ात पा जाता है मिन क़ब्लु इन मराहिल के पहले ही वलितबलुगु और इस तरह तुम पूरी करते हो अजलन मुसम्मन अपनी मुक़र्ररा मुद्दत वलअल्लकुम तो तुम्हें चाहिए कि ताक़िलून तुम अक़ल से काम लो। वल्लज़ी वो अल्लाह ही है युह्यी जो जिंदगी भी देता है वो युमीतु और मौत भी देता है फ़इज़ा क़ज़ा फिर जब फैसला करता है अमरन किसी मामले का फ़इन्नमा तो दर हक़ीक़त यक़ूलु वो फरमाता है लहू उसके लिए कुन कुन फ़यकून तो वो हो जाता है। अलम तरा क्या नहीं तू गौर करता इलल्लज़ीना उन लोगों की तरफ युजादिलूना जो बहस व मुबाहिसा करते हैं फ़ी आयातिल्लाहि अल्लाह की आयतों के बारे में अन्ना कहाँ युसरफ़ून वो फेरे जा रहे हैं। अल्लज़ीना वो लोग कज़्ज़बू जिन्होंने झुटलाया बिल किताबी अल किताब को व बिमा और उसे भी अरसलना हमने भेजा बिही जिसके साथ रुसूलना अपने रसूलों को फसौफा सो जरूर यालमून उन्हें मालूम हो जाएगा। इदिल अगलालु जब तोक यानी पट्टे होंगे फी अनाक़िहिम उनकी गर्दनों में वस्सलासिलु और जंजीरें भी युस्हबून वो घसीटे जाएंगे फिल हमीमी खोलते पानी में तुम्मा फिर फिन नारी आग में युस्जरून वो झोंक दिए जाएंगे तुम्मा फिर क़ील लहुम पूछा जाएगा उनसे आइना कहाँ है मा कुंतुम वो जिन्हें तुम थे तुशरिकून शरीक करते मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के साथ क़ालू वो जवाब देंगे वल्लू गुम हो गए वो अन्ना हमसे बल्कि लम नकुन नहीं थे हम नदउ दुआएं करते मिन क़ब्लु इससे पहले शैअन किसी से कज़ालिका इसी तरह युज़िल्लुल्लाहु गुमराही में पड़े रहने देता है अल्लाह अल काफिरीन नाफरमानों को। ज़ालिकुम ये तुम्हारा हाल बिमा कुंतुम इसलिए हुआ कि तुम थे तफरहूना इतराते फिल अर्ज़ि जमीन में बिग़ैरिल हक़्क़ि बेवजह व बिमा कुंतुम और इसलिए भी कि तुम थे तमरहून अकड़ दिखाते। उदखुलू दाखिल हो जाओ अबवाब जहन्नमा दरवाजों से जहन्नुम में खालिदीन फ़ीहा हमेशा रहोगे वहाँ फ़बीसा क्या ही बुरा मसवा ठिकाना है अल मुतकब्बिरीन तकब्बुर करने वालों का। फस्बिर तो सब्र करते रहिए इन्न वअदल्लाहि बेशक अल्लाह का वादा हक़्क़ुन अपने वक्त पर हक होकर रहेगा
فإنما نرينك اور اگر ہم دکھا دیں آپ کو بعض الذی بعض وہ جو نعدہم ہم وعدہ کر رہے ہیں ان سے او نتوفینک یا ہم وفا دے دیں آپ کو فإلینا تو ہماری ہی طرف یرجعون وہ لوٹائے جائیں گے وَلَقَدْ اور یقیناً ارسلنا رسولا ہم نے مقرر کیا رسولوں کو من قبلک آپ سے پہلے بھی منہم ان میں سے من قصصنا کچھ کے واقعات بیان کیے ہم نے علیک آپ پر ومنہم اور ان میں سے من لم نقصص کچھ کے نہیں ہم نے واقعات بیان کیے علیک آپ پر وما کانا اور نہیں ہو سکتا لرسول کسی رسول کے لیے ان یاتیا کہ وہ پیش کرے بآیات کوئی نشانی الا مگر باذن اللہ اللہ کے اذن سے ہی فاذا جاء پھر جب آیا امر اللہ حکم اللہ کا قضی فیصلہ کر دیا گیا بالحق حق کی بنیاد پر وخسر اور نقصان اٹھایا ہنالک وہی اسی وقت المبطلون باطل اور غلط لوگوں نے اللہ الذی اللہ ہی ہے جس نے جعل بنایا لکم تمہارے لیے الانعام مویشیوں کو لترکبوا اس طرح کہ تم سوار ہو سکو منہا ان میں سے کچھ پر ومنہا اور ان میں سے تاکلون کچھ کو تم کھانے میں استعمال کرتے ہو وَلَكُمْ اور تمہارے لیے فیہا ان میں منافع بہت سے فائدے ہیں وَلِتَبْلُغُوا اور اس طرح تم پہنچتے ہو علیہا ان کے ذریعے حاجتاً فی صدورکم اپنی من چاہی جگہ پر وعلیہا اور ان پر وعلی الفلکی اور کشتی پر تحملون تم سواری بھی کرتے ہو وَيُرِيكُمْ اور اللہ دکھاتا ہے تمہیں آیاتہ اپنی نشانیاں فَأَيَّا سو کن کن آیات اللہ نشانیوں سے اللہ کی تنکرون تم انجان بنو گے افلم تو کیا نہیں یسیرو سیر کرتے انسان فی الارض زمین میں فینظروا تو نظر اٹھا کر دیکھتے کیف کان کہ کیسا ہوا عاقبت انجام الذین ان لوگوں کا من قبلہم جو ان سے پہلے تھے کانو وہ تھے اکثر زیادہ تعداد میں منہم ان سے واشد اور زیادہ مضبوط تھے قوتاً قوت میں وآثارا اور آثار چھوڑ گئے فی الارض زمین میں فما اغنا تو نہیں کام آیا عنہم انہیں ما کانو جو تھے وہ یکسبون کمائی کرتے فلما پھر جب جاءتہم آئے ان کے پاس رسلہم ان کے رسول بالبینات واضح بیان کے ساتھ فرحوا تو وہ اترانے لگے بما عندہم اس پر جو ان کے پاس تھا من العلم علم وحاق تو گھیر لیا بہم انہیں ما کانو بھی اسی نے جس کا تھے وہ یستہزئون مذاق اڑاتے فلما سو جب رأو انہوں نے دیکھا بأسنا ہمارا عذاب قالو تو کہنے لگے آمنا ایمان لائے ہم باللہ اللہ پر وحدہ اس کی وحدانیت کے ساتھ وکفرنا اور ہم انکار کرتے ہیں بما کننا بھی ان کا جنہیں ہم تھے اللہ کے ساتھ مشرکین شریک کرتے فلم یکو پھر نہ ہوا ینفعوہم کہ فائدہ دیتا انہیں ایمانہم ان کا ایمان لانا لما رأو جب دیکھا انہوں نے بأسنا ہمارا عذاب سنت اللہ طریقہ ہے اللہ کا اللتی وہی جو قد خلت بے شک لاگو ہو چکا پہلے بھی فی عبادہ اس کے بندوں میں وخسرا اور نقصان اٹھایا ہنالک وہی اسی وقت الکافرون نافرمانوں نے بسم اللہ اللہ کی صفت کے ساتھ الرحمانی بڑا مہربان الرحیم بڑا رحم کرنے والا حامیم حامیم تنزیل نازل کی جا رہی ہے من الرحمن الرحیم بڑے مہربان خوب رحم کرنے والے رب کی طرف سے کتاب ایک ایسی کتاب فصلت تفصیل سے بیان کر دی گئی آیاتہ جس کی آیتیں قرآن عربیا بار بار پڑھی جانے والی عربی زبان میں لقوم ان لوگوں کے لیے یعلمون جنہیں معلوم کرنا ہے بشیرن خوشخبری دینے والی ونذیرن اور خبردار کرنے والی فاعرض تو اعراض کیا اکثرهم انسانوں کی اکثریت نے فہم اور وہ لا يسمعون سننا ہی نہیں چاہتے وقالوا اور انہوں نے کہا قلوبنا ہمارے دل فی اکنۃ غلاف میں ہے مما تدعونا اس کے تعلق سے تم دعوت دے رہے ہو ہمیں الیہ جس کی طرف وفی آذاننا اور ہمارے کانوں میں وقرن بھاری پن ہے ومن بیننا اور ہمارے درمیان وبینک اور تیرے درمیان حجاب ایک آڑ ہے فعمل تو اپنا عمل کر اننا بے شک ہم عاملون اپنا عمل کر رہے ہیں قل آپ کہیے انما در حقیقت انا بشر میں انسان ہوں مثلکم تمہاری طرح یوحا وحی کی گئی الیہ میری طرف انما الہکم کہ در حقیقت تمہارا معبود الہ واحد ایک ہی معبود ہے فاستقیموا سب مضبوطی سے قائم رہو الیہ اس بات پر واستغفروہ اور مغفرت مانگو اسی سے وویل اور بربادی ہے للمشرکین مشرکوں کے لیے الذین وہ جو لا یؤتون نہیں کرتے الزکاۃ تزکیے والے کام وہم اور وہ بالآخرۃ آخرت کے ہم وہ خود ہی کافرون انکاری ہیں ان الذین آمنوا بے شک جن لوگوں نے ایماندارانہ زندگی گزاری وعملوا الصالحات اور نیک کام کرتے رہے لہم اجر ان کے لیے اجر ہے غیر ممنون کبھی نہ ختم ہونے والا قل آپ پوچھئے فانکم کیا پھر تم لتکفرون انکار کرتے ہو بالذی اس رب کا خلق الارض جس نے پیدا کی زمین فی یومین دو اتوار میں وتجعلون اور تم بناتے ہو لہو اندادا اس کے برابر دوسروں کو ذالک وہ تو رب العالمین سارے جہاں کا رب ہے وجعل اور اسی نے جما دیے فیہا زمین میں رواسیہ پہاڑ من فوقہا اس کے اوپر وبارکا اور برکتیں رکھی فیہا اس میں وقدرا اور طے کر دی فیہا اس میں اقواتہا اس کی غذائیں فی اربعۃ ایام 4 اتوار میں سواء برابر ملتا رہے گا للسائلین ضرورت مندوں کو ثم استوى پھر متوجہ ہوا الی السماء آسمان کی طرف وہی دخان اور وہ تھا دھواں دھواں فقال لها پھر کہا اسے وللارض اور زمین سے ائتیا تم دونوں آؤ طوعا اختیاری او کرہن یا غیر اختیاری طور پر قالتا دونوں نے کہا اتینا ہم آتے ہیں طائعین اختیاری طور پر فقضاہن پھر فیصلہ کر دیا ان کے بارے میں 7 سماوات 7 آسمانوں کا فی یومین 2 اتوار میں واوحى اور طے کر دی فی کل سماء ہر آسمان میں امرہا اس کی ذمہ داری وزینا اور ہم نے خوبصورتی عطا کی السماء الدنیا دنیاوی آسمان کو بمصابیح ستاروں سے وحفظا اور اس کی حفاظت کی
ذالک تقدیر، یہ طے کردہ نظام ہے، العزیز العلیم، زبردست علم والے رب کا۔ فَإِنْ أَعْرَضُوا، پھر اگر وہ اعراض کریں، فَقُلْ، تو آپ کہیں، أَنذَرْتُكُمْ، میں خبردار کرتا ہوں تمہیں، صَاعِقَةً، ویسے ہی دھماکے سے، مِثْلَ صَاعِقَةِ، جیسا دھماکہ ہوا تھا، عاد و ثمود، عاد اور سمود پر، اذ جاءتهم، جب آئے ان کے، الرسل، رسول، من بین ایدیہم، ان کے پہلے بھی، ومن خلفہم، اور ان کے بعد بھی، اللہ تعبدوا، کہ نہ تم عبادت کرو، الا اللہ، مگر صرف اللہ کی، قالوا، تو انہوں نے کہا، لو شاء، اگر چاہتا، ربنا، ہمارا رب، لانزل، تو ضرور نازل کرتا، ملائکۃ، فرشتوں کو رسول بنا کر، فإنا، اور بے شک ہم، بما ارسلتم بہ، جس کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو اس کا، کافرون، انکار کرتے ہیں۔ فاما عاد، سو بے شک جو عاد تھے، فاستکبروا، انہوں نے تکبر کیا، فی الارض، زمین میں، بغیر الحق، بے وجہ، وقالوا، اور کہنے لگے، من اشد، کون زیادہ شدید ہے، منا قوتاً، ہم سے قوت میں، اولم یروا، کیا نہیں وہ دھیان دیتے، ان اللہ، کہ اللہ، الذی خلقہم، جس نے پیدا کیا انہیں، وہ اشد، وہ زیادہ شدید ہے، منہم قوتاً، ان سے قوت میں، وکانوا، اور وہ ہیں کہ بآیاتنا، ہماری آیاتوں کا، یجحدون، جان بوجھ کر انکار کرتے رہے۔ فارسلنا، سو بھیجی ہم نے، علیہم، ان پر، ریحا صرصرا، طوفانی ہوائیں، فی ایام نحسات، تہس نہس کر دینے والے دنوں میں، لنذیقہم، تاکہ ہم چکھائیں انہیں، عذاب الخزی، رسوائی بھری سزا، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، ولعذاب الآخرۃ، اور البتہ آخرت کا عذاب، اخزا، تو زیادہ رسوائی والا ہے، وہم، اور وہ، لا ینصرون، نہیں مدد پائیں گے۔ وَأَمَّا ثَمُودُ، اور بے شک سمود، فَهَدَيْنَاهُمْ، راہ سجائی ہم نے انہیں، فَاسْتَحَبُّوا، پر انہوں نے پسند کیا، العمى، اندھا بنے رہنے کو، علی الہدی، ہدایت کے مقابلے، فَأَخَذَتْهُمْ، تو دھر دبوچا انہیں، صَاعِقَةُ، دھماکے نے، العذاب الہون، ذلت والے عذاب کی صورت میں، بما كانوا، اس وجہ سے جو تھے، یکسبون، وہ حرکتیں کرتے۔ وَنَجَّيْنَا، اور نجات دی ہم نے، الَّذِينَ آمَنُوا، ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اور رہے تقوی پر قائم۔ وَيَوْمَ، اور جس دن، يُحْشَرُ، اکٹھا کیا جائے گا، اعداء اللہ، اللہ کے دشمنوں کو، إِلَى النَّارِ، جہنم کی آگ پر، فَهُمْ، پھر ان کے، یوزعون، درجہ بندی کی جائے گی، حتیٰ، یہاں تک کہ، اذا ما جاؤوها، جب وہ پہنچیں گے وہاں، شہید علیہم، تو گواہی دیں گی انہی کے خلاف، سمعہم، ان کی سماعت، وابصارہم، ان کی بصارت، وجلودہم، اور ان کی جلدیں، بما كانوا، اس کی جو تھے وہ، یعملون، عمل کرتے۔ وقالوا، اور وہ پوچھیں گے، لجلودہم، اپنی جلدوں سے، لما شہدتم، کیوں تم گواہی دے رہی ہو، علینا، ہمارے خلاف، قالوا، وہ جواب دیں گے، انطقنا اللہ، بولنے کی طاقت دی ہمیں اللہ نے، الذی انطق، جس نے بولنا سکھایا، کل شیء، ہر شے کو، وہوا، اور وہی ہے، خلقکم، جس نے پیدا کیا تمہیں، اول مرۃ، پہلی بار، والیہ، اور اسی کی طرف، ترجعون، تم لوٹائے گئے ہو۔ وما کنتم، اور جو تھے تم سوچتے، تستترون، چھپ کر گناہ کرتے وقت، ان یشہد، کہ نہیں گواہی دے سکتی، علیکم، تمہارے خلاف، سمعکم، تمہاری سماعت، ولا ابصارکم، اور نہ تمہاری بصارت، ولا جلودکم، اور نہ تمہاری جلدیں، ولیکن ظننتم، تمہارا تو یہ گمان تھا، ان اللہ، کہ اللہ کو، لا یعلم، نہیں معلوم، کثیرا مما، اس میں سے بہت سا وہ جو، تعملون، تم عمل کرتے ہو۔ وذالکم ظنکم، اور یہ تمہارا گمان ہی ہے، الذی ظننتم، جو تم نے گمان کیا تھا، بربکم، اپنے رب کے بارے میں، ارداکم، اسی گمان نے برباد کیا تمہیں، فاصبحتم، سو ہو گئے تم، من الخاسرین، نقصان اٹھانے والوں میں۔ فإن یصبروا، پھر اگر وہ صبر کریں، فالنار، تو بھی جہنم کی آگ ہے، مثوی لہم، ٹھکانہ ہوگا ان کا، وإن یستعتبوا، اور اگر وہ فریاد کریں، فما ہم، تو نہیں ان کی، من المعتبین، فریاد قبول کی جائے گی۔ وقیضنا، اور مقرر کر دیا ہم نے، لہم، ان کے ساتھ، قرناء، ایسے ساتھی، فزینوا، جنہوں نے سجا کر دکھایا، لہم، انہیں، ما بین ایدیہم، ان کے اگلے، وما خلفہم، اور ان کے پچھلے اعمال، وحق، اور حق ثابت ہوا، علیہم القول، ان پر عذاب کا فرمان، فی امتوں کی طرح، قد خلت، جو گزر چکے، من قبلہم، ان سے پہلے، من الجن والانس، جنات اور انسانوں کے، انہم کانوا، بے شک وہ سب ہوئے، خاسرین، نقصان اٹھانے والے۔ وقال الذین، اور کہا ان لوگوں نے، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، لا تسمعوا، نہ تم سنو، لہذا القرآن، اس قرآن کو، والغوا، اور شور مچاؤ، فیہ، اس کے پڑھے جانے پر، لعلکم، اس طرح ہی تم، تغلبون، غالب آ سکتے ہو۔ فلنذیقن، پھر ضرور بے ضرور ہم چکھائیں گے، الذین کفروا، ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، عذابا شدیدا، شدید عذاب، ولنجزینہم، اور ضرور بے ضرور ہم سزا دیں گے انہیں، اسوأ الذی، ان برے اعمال کی، کانوا یعملون، جو تھے وہ کرتے۔ ذالک جزاء، یہ سزا ہے، اعداء اللہ، اللہ کے دشمنوں کی، النار، جہنم کی آگ، لہم، ان کے لیے، فیہا، وہاں، دار الخلد، ہمیشہ ٹھکانہ ہے، جزاء، سزا، بما کانوا، اس کی جو تھے وہ، بآیاتنا، ہماری آیاتوں کا، یجحدون، جان بوجھ کر انکار کرتے۔ وقال الذین، اور کہیں گے وہ لوگ، کفروا، جنہوں نے نافرمانی کی ہوگی، ربنا، اے ہمارے رب، ارنا، دکھائیے ہمیں، الذین، وہ جنہوں نے، اضلانا، گمراہ کیا ہمیں، من الجن والانس، جنات اور انسانوں میں سے، نجعلہما، ہم کچلیں گے ان دونوں کو، تحت اقدامنا، اپنے قدموں تلے، لیکونا، تاکہ وہ دونوں ہوں، من الاسفلین، نچلے اور ذلیل لوگوں میں۔ ان الذین، بے شک جن لوگوں نے، قالوا، کہا، ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر مضبوطی سے جمے رہے اپنی بات پر، تتنزل، اتریں گے، علیہم، ان کے پاس، الملائکۃ، فرشتے یہ کہتے ہوئے، اللہ تخافوا، کہ نہ تم خوف کرو، ولا تحزنوا، اور نہ تم دکھی ہو، وابشروا، اور خوشخبری سن لو، بالجنت التی، اس جنت کی جس کا، کنتم، تم سے تھا، توعدون، وعدہ کیا گیا، نحن، ہم، اولیاؤکم، تمہارے ساتھی رہے، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں بھی، وفی الآخرۃ، اور آخرت میں بھی رہیں گے، ولکم، اور تمہارے لیے ہوگا، فیہا، وہاں،
मा तश्तही अनफुसुकुम, सब कुछ जो तुम्हारा मन चाहेगा, वलकुम और तुम्हारे लिए होगा, फीहा वहां, मा तद्दऊन जिसकी तुम ख्वाहिश करोगे, नुजुलन मेहमानी होगी, मिन गफूरिर रहीम मगफिरत करने वाले मेहरबान रब की तरफ से, वमन और किसकी, अहसनु कौलन ज्यादा बेहतर हो सकती है बात, मिम्मन दआ उससे जो दावत दे, इलल्लाहि अल्लाह की तरफ, व अमिला सालिहन और अमल करे नेक, व क़ाला और इकरार करे, इन्ननी कि बेशक मैं मिनल मुस्लिमीन फरमाबरदारों में से हूँ, वला तस्तवी और नहीं बराबर हो सकती, अल हसनतु अच्छाई, वला सय्यतु और न बुराई, इदफा बिल्लती दूर करो बुराई को उस तरीके से, या अहसनु जो ज्यादा बेहतर हो, फ़इज़ल्लज़ी तो इस सूरत में वो शख्स बैनका तुम्हारे दरमियान, व बैनहु और जिसके दरमियान, अदावतुन अदावत और मन मुटाव होगा, कअन्नहु वो ऐसा हो जाएगा जैसे कि वलियुन हमीम जिगरी साथी हो, वमा युलक़्क़ाहा और नहीं हासिल होती ये अखलाकी बुलंदी, इल्ला मगर अल्लज़ीना सबरू उन्हीं लोगों को जो सब्र करना जानते हैं, वमा युलक़्क़ाहा और नहीं हासिल होती ये इल्ला मगर ज़ू हज़्ज़िन अज़ीम बड़े हौसले वालों को, व इम्मा यंज़ग़न्नका और अगर उकसाए तुझे मिनश शैतानी शैतान नज़ग़ुन किसी तरह, फस्तइज़ बिल्लाहि तो पनाह में आजा अल्लाह के, इन्नहु बेशक वो हुवस समीउल अलीम ही सब कुछ सुनता जानता है, वमिन आयातिही और अल्लाह की निशानियों में से है, अल्लैलु रात, वन्नहारु और दिन, वश्शम्सु और सूरज, वल्क़मरु और चांद, ला तस्जुदू ना तुम सजदा करो, लिशम्सी सूरज को, वला लिलक़मरी और न चांद को, वस्जुदू लिल्लाहि बल्कि सजदा करो अल्लाह ही को, अल्लज़ी ख़लक़हुन्ना जिसने पैदा किया इन सबको, इन कुंतुम अगर तुम हो, इय्याहु सिर्फ उसी की, ताबुदून इबादत करते, फ़इन इस्तकबरू फिर अगर वो तकब्बुर करें, फ़ल्लज़ीना तो जान ले कि वो जो इंद रब्बिका तेरे रब के पास हैं, युसब्बिहूना वो तस्बीह करते रहते हैं, लहू अल्लाह की, बिल्लैली रात, वन्नहारी और दिन, वहुम और वो, ला यसअमून कभी उकताते नहीं, वमिन आयातिही और अल्लाह की निशानियों में से है, अन्नका तरा कि तू देखता है, अल अर्ज़ जमीन को, ख़ाशिअतन फटी फटी, फ़इज़ा अंज़लना फिर जब हम बरसाते हैं, अलैहा उस पर, अलमा बारिश, इहतज़्ज़त तो वो लहलहा उठती है, वरबत और उभर आती है, इन्नल्लज़ी बेशक वो रब, अहयाहा जिसने जिंदगी दी जमीन को, लमुहयिल मौता जरूर वही जिंदा करेगा मुर्दों को, इन्नहु बेशक वो अला कुल्लि शैइन हर शय पर कदीर पूरी कुदरत रखता है, इन्नल्लज़ीना बेशक जो लोग युल्हिदूना टेढ़ापन ढूंढते हैं, फी आयातिना हमारी आयतों में, ला यख़फ़ऊना नहीं वो छुपे हुए हैं, अलैना हमसे, अफ़मन युल्क़ा क्या फिर जो डाला जाए, फिन्नारी जहन्नुम की आग में, खैरुन बेहतर है, हम या मन याती वो जो आए, आमिनन अमन के साथ, यौमल क़ियामती क़यामत के दिन, इअमलू अमल करो, मा शिअ्तुम जो और जैसे तुम चाहो, इन्नहु बेशक अल्लाह बिमा तअमलूना जो तुम अमल कर रहे हो, बसीर उसे देख रहा है, इन्नल्लज़ीना बेशक लोगों ने कफरू इनकार ही किया, बिज़्ज़िक्रि नसीहत का, लम्मा जाअहुम जब उनके पास पहुंची, व इन्नहु और बेशक ये लकिताबुन अज़ीज़ यकीनन किताब है गलबे वाली, ला यअतीही नहीं आ सकता इसके पास, अल बातिलु बातिल, मिन बैनि यदैहि न इसके आगे से, वला मिन खल्फिही और न इसके पीछे से, तंज़ीलुन नाजिल हो रहा है ये, मिन हकीमिन हमीद हिकमत वाले हम्द वाले रब की तरफ से, मा युक़ालु नहीं कहा जा रहा, लका आपसे, इल्ला मगर, मा क़द क़ीला वही जो कहा गया, लिर्रुसुली रसूलों से, मिन क़ब्लिका आपसे पहले, इन्ना रब्बका बेशक आपका रब, लज़ू मग़फ़िरतिन जरूर मग़फ़िरत करने वाला है, वज़ू इक़ाबिन अलीम और दर्दनाक पकड़ वाला भी है, वलौ जअलनाहु क़ुरआनन और अगर नाजिल करते हम इस कुरान को, अजमियन अजमी ज़बान में, लक़ालू तो जरूर ये कहते, लौला क्यों नहीं, फ़ुस्सिलत तफ़सील से बयान की गई, आयातुहु इसकी आयतें, अजमियुन या अजमी, व अरबियुन और क्या अरबी, कुल आप कहिए, हुआ ये, लिल्लज़ीना आमनू उन लोगों के लिए जिन्हें मानना है, हुदन व शिफ़ाउन हिदायत और शिफा है, वल्लज़ीना और जो लोग ला युमिनूना नहीं मानते, फी आज़ानिहिम उनके कानों में, वक़्रुन भारीपन है, वहुवा अलैहिम और उन आंखों पर, अमन अंधापन है, उलाइका इनकी हालत यह है कि गोया, युनादौना ये बुलाए जा रहे हों, मिन मकानिन बईद दूर की जगह से, वलक़द आतैना और बेशक हमने दी, मूसल किताबा मूसा को अल किताब, फ़ख्तुलिफ़ा तो इख्तिलाफ किया गया, फीही उसमें, वलौला और अगर न होती, कलिमतुन सबक़त बात तयशुदा, मिन रब्बिका आपके रब की, लक़ुज़िया तो जरूर फैसला कर दिया जाता, बैनहुम उनके दरमियान, व इन्नहुम और बेशक वो, लफ़ी शक्किन जरूर शक में, मिन्हु उसको लेकर, मुरीब उलझ गए हैं, मन आमिला जो अमल करे, सालिहन नेक, फलिनफ्सिही तो अपने भले के लिए, वमन असाअ और जो करे बुराई, फ़अलैहा तो उसका वबाल भी उसी पर होगा, वमा रब्बुका और नहीं आपका रब, बिज़ल्लामिन नुकसान करता, लिल अबीद बंदों का।